لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़उना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम 23rd पारे का आगाज करेंगे क्योंकि हम सूरत यासीन पढ़ रहे थे लास्ट पारे में। सूरह यासीन क्योंकि मक्की दौर की सूरह है और उस जमाने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत हक देने में जितने तकलीफ हो रही थी, क्योंकि लोग उनकी दावत को कबूल ही नहीं कर रहे थे। और वो लोग कौन थे? जो उनके इर्द गिर्द के उनके दोस्त थे, उनमें से उनके रिश्तेदार भी थे, उनमें से वो लोग जिनमें वो बड़े हुए थे। और जिन्होंने दावत हक कबूल कर ली वो तो बहुत कम ही लोग थे ना। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्योंकि नरम मिजाज थे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से बार बार दुआ करते थे कि या अल्लाह इन लोगों को समझ अता कर दे, किसी तरह से ये हक को पहचान जाए। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो तसल्लियां दे रहे हैं ना, कि देखिए आपसे पहले भी ऐसे हुआ कि रसूल आए, लोगों को उन्होंने पैगाम दिया और लोगों ने उनका पैगाम नहीं माना और उसकी वजह से फिर उन पे अजाब आया। और यहाँ पे देखिए, क्योंकि मक्की दौर की जितनी भी सूरतें हैं, आप देखें उसमें तौहीद पे, रिसालत पे और आखिरत पे जितना जोर होगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जहाँ पे तौहीद की बात करते हैं कि देखो शिर्क ना करो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करो और उसके साथ आखिरत पे यकीन रखो। आखिरत पे जिसका ईमान हो गया ना, उसकी दुनिया संवर जाती है। उसकी वजह यह है कि फिर उसको ये लगता है कि मैं तो जो भी काम कर रहा हूँ मुझे अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने जवाब देना है। आज अगर मैं अच्छा काम कर रहा हूँ तो आखिरत में मुझे उसका अजर मिलेगा, और आज अगर मैं बुरा काम कर रहा हूँ और मुझे कोई नहीं देख रहा और मेरे लिए कोई बंदा समझता है कि मुझे कौन पूछने वाला है, लेकिन फिर जब उसको ये एहसास हो जाए कि एक हस्ती है जो उसको पूछेगी, तो इंसान की दुनिया संवर जाती है। यही चीज हम इंशाल्लाह इस पारा में भी देखेंगे। अब इंशाल्लाह हम शुरू करते हैं 23rd पारा, लेकिन हम 22nd पारा की 2 आयात यहाँ पे मैं शामिल करूंगी क्योंकि उसी से इसका रब्त होगा। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो तसल्ली दे रहे हैं कि देखो एक बस्ती थी जहाँ पे मैंने रसूल भेजे जिन्होंने हक का पैगाम दिया, और वहां पे एक मर्द मोमिन भी था। और उसके साथ क्या हुआ वो ही हम इंशाल्लाह इस वाक्य में पढ़ेंगे। और आप ये देखेंगे कि वो लोग जो अल्लाह सुब्हानहू तआला का पैगाम देते हैं और अल्लाह सुब्हानहू तआला के रास्ते में उनको अजियत पहुंचती है, तकलीफ पहुंचती है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसकी कैसे मेहमान नवाजी करते हैं। और आइए देखते हैं आयत नंबर 20 सूरह यासीन। और आया शहर के परले किनारे से एक शख्स दौड़ता हुआ, कहने लगा, ए मेरी कौम, पैरवी इख्तियार करो रसूलों की और पैरवी इख्तियार करो उनकी जो नहीं मांगते तुमसे कोई अजर और वो सीधे रास्ते पर हैं। अब यहाँ पे देखिए कि ये जो आदमी था ये कोई रसूल नहीं था, लेकिन ये एक मर्द मोमिन था, एक ईमान वाला शख्स था जो ये पैगाम दे रहा है, ये दावत दे रहा है अपने शहर के लोगों को। और अब यहाँ पे देखिए आयत नंबर 22 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि वो शख्स कहता है कि और क्या हुआ मुझे कि ना बंदगी करूं मैं उसकी जिसने मुझे पैदा किया और जिसकी तरफ तुम सबको लौट कर जाना है। क्या मैं बनाऊं उसके सिवा और माबूद? अगर इरादा करे रहमान नुकसान का तो ना फायदा दे मुझे उनकी सिफारिश कुछ भी, और ना ही वो मुझे छुड़ा सकेंगे। यकीनन मैं तब तो खुली गुमराही में हो जाऊंगा। यकीनन मैं ईमान लाया तुम्हारे रब पर, सो मेरी बात सुनो। अब देखिए यहाँ पे उसका तबलीग करने का तरीका क्या है कि उनको भी ये कह रहा है कि देखो मैं ईमान किस पे लाऊं, वो तुम्हारा है भी तो वही रब है, तो तुम क्यों नहीं आखिर मानते हो। कहा गया उससे कि दाखिल हो जा बहिश्त में। अब यहाँ पे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जैसे ही उसने अपनी कौम को दावत हक दी, सब लोग उसके खिलाफ हो गए, उन्होंने कहा हम तुम्हें संसार कर देंगे। और जैसे ही उसको मार दिया उन्होंने, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसको फौरन जन्नत में दाखिल किया। और वहां पे वो ये कह रहा है कि कहा गया उससे कि दाखिल हो जा बहिश्त में। उसने कहा कि काश के मेरी कौम को मालूम हो जाए। देखिए वो औलिया अल्लाह कैसा था कि वहां जाके भी उसको यही हुआ कि काश मेरे लोग ये जान सकें कि
کہ مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میری کیا عزت افزائی کی ہے اور مجھے کیا مقام ملا ہے، کاش وہ یہ پیغام جو میں ان کو دے رہا تھا اس کو سمجھ آتے کہ بخش دیا مجھے میرے رب نے اور شامل فرما دیا مجھے عزت والوں میں، اور نہیں اتارا ہم نے اس کی قوم پر اس کے بعد کوئی لشکر آسمان سے، اور نہ ہی ہم اتارنے والے ہیں۔ اور آیت نمبر 29، اور نہ تھی وہ ایک چنگھاڑ مگر ایک دم وہ سب بجھ کر رہ گئے۔ اب یہ کیا ہوا تھا کہ ان کے اوپر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب آ گیا تھا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں افسوس بندوں پر کہ نہیں آیا ان کے پاس کوئی رسول مگر وہ کرتے تھے اس کا تمسخر۔ کیا نہیں دیکھا انہوں نے کہ کتنی ہی ہلاک کر ڈالی ہم نے ان سے پہلے بستیاں کہ وہ ان کی طرف لوٹ کر نہیں آئیں گے۔ اور آیت نمبر 22 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نہیں کوئی ان میں مگر سب کے سب ہمارے روبرو حاضر کیے جائیں گے۔ اور آیت نمبر 23، اور ایک نشانی ان کے لیے زمین مردہ ہے، زندہ کیا ہم نے اس کو اور نکالا ہم نے اس میں سے اناج، پھر اس میں سے وہ کھاتے ہیں، اور بنائے ہم نے ان میں باغات کھجوروں کے اور انگوروں کے، اور جاری کر دیے ہم نے ان میں چشمے تاکہ وہ کھائیں ان کا پھل، اور نہیں بنایا اس کو ان کے ہاتھوں نے، تو پھر کیا یہ شکر نہیں ادا کرتے ہیں۔ اور آیت نمبر 36 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پاک ہے وہ جس نے بنائے جوڑے ہر قسم کے، ان میں سے جو اگاتی ہے زمین اور ان کی جانوں میں، اور ان میں سے جن کو وہ نہیں جانتے، اور ایک نشانی ان کے لیے رات ہے، کھینچ لیتے ہیں ہم ان پر سے دن کو، اور اسی وقت وہ اندھیرے میں رہ جاتے ہیں، اور سورج چلتا رہتا ہے اپنے مقررہ راستے پر۔ یہ نظام مقرر کردہ ہے غالب علیم کا۔ اور آیت نمبر 29، اور چاند مقرر کی ہم نے اس کی منزلیں یہاں تک کہ ہو جاتا ہے کھجور کی شاخ کی طرح پرانی۔ اور آیت نمبر 40، کہ نہ تو سورج کی پہنچ ہے اس کی کہ جا پکڑے چاند کو، اور نہ رات ہی پہلے آ سکتی ہے دن سے، اور سب اپنے مدار میں تیر رہے ہیں۔ اور ایک نشانی ان کے لیے یہ ہے، سوار کیا ہم نے ان کی اولاد کو کشتی میں بھری ہوئی، اور پیدا کی ان کے لیے ویسی ہی اور چیزیں جن پر وہ سوار ہوتے ہیں، اور اگر ہم چاہیں تو غرق کر دیں ان کو، پھر نہ فریاد رس ہو ان کا اور نہ ہی وہ چھڑائے جائیں گے، مگر یہ رحمت ہماری اور فائدہ ایک مدت تک کا ہے۔ اور جب کہا جاتا ہے ان سے کہ ڈرو اس سے جو تمہارے آگے ہے اور جو تمہارے پیچھے ہے، تاکہ تم پر رحم کیا جائے، اور نہیں آتی ان کے پاس کوئی نشانی نشانیوں میں سے ان کے رب کی، مگر وہ اس سے روگردانی ہی کرتے ہیں۔ اور جب کہا جاتا ہے ان سے کہ خرچ کرو اس میں جو رزق دیا ہے تم کو اللہ نے، کہتے ہیں وہ جنہوں نے کفر کیا ان سے جو ایمان لائے، بلا ہم کھلائیں ان کو جنہیں اگر چاہتا اللہ تو خود کھلا دیتا، نہیں ہو تم مگر کھلی گمراہی میں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 48 میں، اور وہ کہتے ہیں کہ کب یہ وعدہ پورا ہوگا اگر ہو تم سچے، نہیں انتظار کر رہے یہ مگر ایک چنگھاڑ کا، سو آ پکڑے گی ان کو اور وہ باہم جھگڑ رہے ہوں گے، پھر نہ یہ کہ کر سکیں گے وصیت ہی، اور نہ اپنے گھر والوں کی طرف واپس لوٹ کر جا سکیں گے، اور پھونکا جائے گا سور تو یکا یک وہ قبروں سے نکل کر اپنے رب کی طرف دوڑ پڑیں گے، وہ کہیں گے ہائے بدبختی ہماری، کس نے اٹھایا ہمیں ہماری قبروں سے، یہ وہ ہے جس کا وعدہ کیا تھا رحمان نے اور سچ کہا تھا رسولوں نے بھی، نہ ہوگی وہ مگر ایک چنگھاڑ کے یک لخت وہ سب کے سب ہمارے روبرو آ حاضر ہوں گے، پھر اس روز نہیں ظلم کیا جائے گا کسی جان پر کچھ بھی، اور نہ تم کو بدلہ ملے گا مگر وہ جو تم کرتے تھے۔ اور آیت نمبر 55 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور بے شک اہل جنت اس روز خوش ہوں گے، وہ اور ان کی بیویاں سایوں میں تختوں پر تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے۔ اب دیکھیے یہاں پہ غور کیجئے گا، اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہاں پہ جا کے عورتوں کو کیا ملے گا، مطلب بیویاں کہاں جائیں گی، آدمیوں کو تو کہتے ہیں حوریں ملیں گی۔ یہاں پہ دیکھ لیجئے کہ جان کوئی نہیں چھٹنی ہے، ہم نے ادھر ہی ہونا ہے۔ اللہ سے بس یہ دعا کریں کہ ہمارے ہسبینڈ جو ہیں وہ ایمان والے ہوں، وہ جنت میں چلے جائیں گے نا تو ہم ان کے ساتھی ہوں گے انشاءاللہ۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے لیے اس میں ہوں گی میوے، اور ان کے لیے ہوگا جو کچھ وہ طلب کریں گے، سلام کہا جائے گا رب کی طرف سے جو رحیم ہے، اور الگ ہو جو آج کے دن اے مجرمو، کیا نہیں حکم دیا تھا میں نے تم کو کہ اے آدم کی اولاد کہ نہ پوچھنا تم شیطان کو، بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ اب یہاں پہ ہمارے ذہن میں آتا ہے ہم تو شیطان کو نہیں پوچھتے ہیں، یہاں پہ آپ غور کیجئے کہ شیطان کو پوجنے کا مطلب کیا ہے، کہ اس کی باتوں میں آ جانا، وہ اسلام سے جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دور کرتا ہے نا، کہ آج تو دل نہیں چاہ رہا تھا نماز پڑھنے کو، آج تو یہ دل نہیں چاہ رہا تھا، آج تو قرآن کھولنے کو دل نہیں کیا، ابھی تو رمضان ہے الحمدللہ، ہم سارے ہی بڑے زور و شور سے عبادت میں لگے ہوئے ہیں،
عید کے بعد آپ دیکھیے گا یہی مجھے تکلیف بھی ہوتی ہے کہ اکثر لوگ تو عید والے دن ہی نماز عید کی بڑے شوق سے پڑھتے ہیں، آف کورس سارے جاتے ہیں، ان کو مزہ بھی آ رہا ہوتا ہے، ان کو یہ بھی لگتا ہے کہ اوہو عید کے کپڑے پہننے، اور جیسے ہی عید کا فنکشن ختم ہوتا ہے اور کہیں پہ کھانے پہ جانا ہے یا کچھ بھی کرنا ہے، اور ساتھ ہی تھک کے وہ کہتے ہیں کہ جی اب عشاء کی نماز جو ہے نا وہ اب دیکھیں گے، ابھی تھوڑی دیر کے بعد پڑھ لیں گے، اور اگلے دن میں وہی نمازیں 25% کم ہوتے ہوتے آخر میں کیا حال ہو جاتا ہے۔ اللہ ماشاء اللہ بہت سے لوگ ہیں الحمدللہ جو پڑھتے ہیں، لیکن زیادہ تر آپ لوگوں کو دیکھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ جو ہماری ایمان کی حالت اس وقت رمضان میں ہے نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ویسے ہی ہماری بات میں بھی رکھنا، اسی طرح سے ہم تیری عبادت کرنے والے ہوں۔ آج کل تو ایک ہنگر ہے، جیسے کہ کوئی رات ہماری مس نہ ہو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر یہ دعا کروں گی کہ ہم سب کو لیلۃ القدر نصیب کرے، ہمارے حق میں جو ہم دعائیں مانگ رہے ہیں نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے حق میں بہترین کر کے قبول کر لے، اور جو دعائیں ہماری مانگنے سے رہ گئی ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو بھی ہمارے حق میں قبول کر لے، آمین ثم آمین۔ اور آیت نمبر 60 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نہیں حکم دیا تھا میں نے تم کو اے آدم کی اولاد کے نہ پوچھنا تم شیطان کو، بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ اور آیت نمبر 61، اور یہ کہ میری ہی عبادت کرنا یہی سیدھا راستہ ہے، اور یقیناً گمراہ کر دیا اس نے تم میں سے بہت سی خلقت کو، تو کیا نہیں تم سمجھتے؟ اب دیکھیے ہمارے پاس قرآن پاک تو ہے، ہمیں یہ پتا ہے کہ یہ حق کتاب ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ہدایت کا ذریعہ بنایا۔ اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں پہلے سے وارن کر رہے ہیں، ایسا نہیں کہ دی ڈے آف ججمنٹ جا کے ہمیں پتا چلے گا اوہو شیطان نے ہمیں بہکا دیا۔ یہاں پہ اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ بینہ بیان کریں کہ دیکھو وہ تمہیں بہکائے گا، پھر آخر میں تمہیں یہ کہے گا، پھر تم یہ کرو گے، پھر آخرت میں جب تم میرے پاس آؤ گے تو تم اس کی سزا بھگتو گے نہ کرنا۔ پھر ہمارے پاس تو یہ حجت تو تمام کر دینا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، پھر ہمارے پاس کیا بہانہ ہوگا آپ مجھے بتائیے۔ اور اب دیکھیے اس آیت نمبر 63 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے یہ ہے جہنم، وہ جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا، داخل ہو جو اس میں آج کے دن اس کے بدلے جو تم نے کفر کیا تھا۔ اور آیت نمبر 65 غور سے سنیے اس آیت کو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آج مہر لگا دیں گے ہم ان کے منہوں پہ، کن کے؟ ہم جیسے، اللہ اکبر، جب ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے جائیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کے منہوں پہ مہر لگ جائے گی، کوئی بات نہیں کر سکے گا، لیکن پھر بات کون کرے گا؟ اور بیان کر دیں گے ہم سے ان کے ہاتھ، اور گواہی دیں گے ان کے پاؤں اس پر جو وہ کمایا کرتے تھے اس دنیا میں۔ اللہ اکبر۔ آج ہمارے لگتا ہے نا ہاتھ پاؤں کچھ بھی نہیں، یہ تو بولتے نہیں ہیں، بس جو ہم حکم دیتے ہیں کہ یہاں پہ خارج کر دو کر دیتے ہیں، ہم کہتے ہیں چل کے وہ کام کرو، یہ ہمارے بیسیکلی غلام ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہمیں دیے ہوئے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اس دن یہ بولیں گے کہ یہ کہاں پہ پاؤں سے چل کے کس کس جگہ پہ گئی تھی، اس کے ہاتھ نے کیا کیا گناہ کمائے تھے، اس کی آنکھ نے کیا گناہ کمائے تھے، یہ سب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو نعمتیں ہیں نا، اس دن یہ ہمارے خلاف بولیں گے اگر ہم نے کوئی غلط کام کیا ہوگا، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے اگینسٹ ہم نے کوئی کام کیا ہوگا۔ یہ آنکھیں بولیں گی کہ انہوں نے کیا کیا چیزیں دیکھی تھی، اللہ تو نے منع کیا تھا فحاشی کے دیکھنے سے، انہوں نے کیا چیزیں دیکھی، اللہ تو نے منع کیا تھا ایسی جگہوں پہ جانے سے، یہ مجھے چلا کے وہاں تک لے کے گئے تھے۔ اللہ اکبر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے والا بنا دے۔ اور اب آگے دیکھیے آیت نمبر 66 میں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور اگر ہم چاہیں تو مٹا دیں ان کی آنکھوں کو، پھر وہ دوڑے راستے کی طرف تو کہاں سے دیکھ سکیں گے، اور اگر ہم چاہیں تو ان کو مسخ کر دیں ان کی جگہ پر، پھر نہ استطاعت ہو ان کو آگے جانے کی اور نہ ہی پیچھے لوٹ سکیں گے۔ اور آیت نمبر 68، اور وہ جس کو بڑی عمر دیتے ہیں تو الٹ دیتے ہم اس کو تخلیق میں، تو کیا نہیں یہ سمجھتے ہیں، اور نہیں سکھائی ہم نے اس کو شعر گوئی، اور نہ وہ شیان ہے اس کے لیے، نہیں ہے یہ مگر نصیحت اور قرآن جو واضح ہے، تاکہ خبردار کرے اس کو جو زندہ ہوں اور پوری ہو جائے حجت کافروں پر۔ آیت نمبر 71، اور کیا نہیں دیکھا انہوں نے کہ ہم نے پیدا کیا ان کے لیے ان چیزوں میں سے جو بنائی ہم نے اپنے ہاتھوں سے، مویشی، سو یہ ان کے مالک ہیں آج، اور ان کی قابو میں کر دیا ان کو کہ ان میں سے ان کی سواری ہے اور ان میں سے یہ کھاتے ہیں، اور ان کے لیے ان میں فائدے ہیں اور پینے کی چیزیں ہیں، تو کیا نہیں یہ شکر کرتے ہیں۔ اور آیت نمبر 74، اور بنا لیے ہیں انہوں نے اللہ کے سوا معبود کے شاید ان کی کوئی مدد کی جائے گی، نہیں وہ استطاعت رکھتے ان کی مدد کی۔ اب دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کتنی بار یہ فرمایا کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کائنات میں اس کا نظام ہے اس میں کوئی اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی کو شریک نہیں کرتا، اور وہ ان کے خلاف لشکر بنا کر حاضر کیے جائیں گے،
ना तो गमनाक करें तुम्हें उनकी बातें, यकीनन हम जानते हैं जो कुछ ये छुपाते हो, जो कुछ ये जाहिर करते हैं। और क्या नहीं देखा इंसान ने कि हमने पैदा किया उसको नुतफे से, फिर हो गया झगड़ालू खुले तौर पर, और बयान करने लगा हमारे लिए मसाले, और भूल गया अपनी पैदाइश को। कहने लगा कि कौन जिंदा करेगा हड्डियां जबकि वो हो जाएंगी बसीदा। कह दो कि जिंदा करेगा उनको वो जिसने पैदा किया था उनको पहली बार, और वो हर तरह की तकलीफ को जानता है। और वही है जिसने बनाई तुम्हारे लिए सब्ज दरख्त से आग, फिर अब तुम इससे आग सुलगाते हो। और आयत नंबर 81, क्या भला नहीं है वो जिसने पैदा किया आसमानों और जमीन को, कादिर इस पर के पैदा कर दे इन जैसी और चीजों को। क्यों नहीं, और वो तो सब कुछ पैदा करने वाला है और कामिल इल्म वाला है। आयत नंबर 82, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते यकीनन उसका अमर, कि वो इरादा करता है, जब वो हुक्म देता है, इरादा करता है किसी चीज का, तो कहता है कि हो जा, और वो हो जाती है। सो पाक है वो जिसके हाथ में हाकमियत हर चीज की, और उसी की तरफ तुम सबको लौट कर जाना है। देखिए अब हमने इस सूरा में कितनी दफा पढ़ा कि हम सबको लौट के उसकी तरफ जाना है। बस इस चीज का यकीन कर लें कि हिसाब किताब होगा। अल्लाह सुब्हानहू ताला के सामने हमने हाजिर होना है, और हमारे एक एक लम्हे का अल्लाह सुब्हानहू ताला के सामने जवाबदेही होनी होगी। अल्लाह सुब्हानहू ताला हम सब पे अपने रहम करे, और हमें इस बात की तौफीक अता करे कि हम अपनी जिंदगी को अल्लाह सुब्हानहू ताला के अहकामात के मुताबिक गुजारने वाले बन जाए। आमीन सुम्मा आमीन। और अब हम शुरू करते हैं सूरत अस्साफ़ात, और इसमें हम ये देखेंगे कि मुशरिकीन मक्का जो थे वो फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां मानते थे, और मुशरिकीन मक्का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये कहा करते थे कि ये तो एक जादूगर है, क्या इसके कहने पे तुम अपने बुतों की पूजा करना छोड़ दोगे। तो अल्लाह सुब्हानहू ताला ने उसी का यहाँ पे जवाब दिया कि जितने भी अंबिया पहले आए थे उनको भी उनके लोगों ने इसी तरह से झुटलाया था, तो उन्होंने क्या किया था। और खास तौर पर आप देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू ताला ने यहाँ पे जो लफ्ज इस्तेमाल किया ना नबियों के लिए, वो है मुखलस का। मुखलस कहते हैं जिसको अल्लाह चुन लेता है, और मुखलिस उसको कहते हैं जो से इबादत गुजार जैसे होता है ना इंसान, तो उसको कहते हैं बड़ा खालिस होके। अब यहाँ पे आप इंशाल्लाह इस सूरा में और अगली सूरा में देखेंगे कि वो लोग जो अपने आप को खालिस कर लेते हैं अल्लाह सुब्हानहू ताला की इबादत में, उनका क्या मुकाम है। और जिनको अल्लाह सुब्हानहू ताला चुन लेते हैं उनको मुखलस कर लेते हैं। और कई दफा ये आप देखेंगे कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जैसे थे, अब जब अल्लाह सुब्हानहू ताला ने उनको चुना था उस वक्त वो कत्ले खिता करके भागे हुए थे, तो उसके बावजूद अल्लाह सुब्हानहू ताला ने उनको चुन लिया था। और इसके अलावा आप देखिए हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम, उस वक्त जब वो अपनी बस्ती से निकले थे, अभी अल्लाह सुब्हानहू ताला का हुक्म नहीं आया था, तो मछली के पेट में अल्लाह सुब्हानहू ताला ने जाकर उनको खालिस किया था। और अल्लाह सुब्हानहू ताला से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू ताला हमें भी चुन ले। आमीन सुम आमीन। और अब शुरू करते हैं इंशाल्लाह सूरत अस्साफ़ात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। वस्साफ़ाति सफ़्फ़ा, कसम है सफ बांधने वालों की कतार दर कतार, फिर डांटने वालों की झुड़क कर, फिर तलावत करने वालों की जिक्र कुरान की। बिलाशुबा तुम्हारा माबूद एक ही है, जो रब है आसमान और जमीन का और जो कुछ इसके दरमियान में है, और रब है मशरिकों का। बेशक हमने सजाया आसमान दुनिया को जीनत से, सितारों की, और हिफाजत की हर एक शैतान सरकश से। न कान लगाकर सुन सके मला आला की तरफ, और मारे जाते हैं हर तरफ से अंगारों से। बगाने को और उनके लिए है अजाब हमेशा का। और आयत नंबर 10 के सिवाय जो कोई ले भागा चोरी से कोई बात, तो लग जाता है उसके पीछे एक अंगारा जलता हुआ। सो पूछो इनसे क्या उनका पैदा करना ज्यादा मुश्किल है, या जो कुछ हमने पैदा किया। बेशक पैदा किया हमने उन्हें चिपकते हुए गारे से, बल्कि तुमने ताज्जुब किया और वो मजाक उड़ाते हैं। और जब उन्हें समझाया जाता है तो नहीं समझते, और जब देखते हैं कोई निशानी तो हंसी उड़ाते हैं, और कहते हैं कि नहीं ये मगर खुला जादू है। भला जब मर गए और हो गए मट्टी और हड्डियां, तो क्या फिर हम उठाए जाएंगे। और क्या हमारे बाप दादा जो पहले गुजर गए हैं, कह दो कि हाँ, और तुम जलीलो ख्वार होगे। और आयत नंबर 19, बस उसके सिवा कुछ नहीं कि वो तो एक जोर की ललकार होगी एक, बस उसी वक्त उसे देखने लगेंगे और कहेंगे कि हाय खराबी हमारी, ये तो जजा का दिन है। यही वो दिन है फैसले का, और वो जिसको तुम झुटलाया करते थे। फरिश्तों जमा कर लो उनको जो जुल्म करते थे और उनके साथियों को, और वो जिनको ये पूजा करते थे सिवाय अल्लाह के, फिर चला दो इनको जहन्नम के रास्ते पर, और ठहराओ उनको, बेशक इनमें से पूछगिछ होगी। क्या हुआ तुमको नहीं मदद करते एक दूसरे की, बल्कि ये लोग आज अपनी गलती तस्लीम कर रहे होंगे, और वो रुख करेंगे एक दूसरे की तरफ, बाहम सवाल करेंगे और कहेंगे बेशक तुम ही आते थे हम पर दाईं तरफ से जोरों शोर से।
وہ کہیں گے بلکہ تم نہ تھے ایمان لانے والے، اور نہ تھا ہمارا تم پر کوئی زور، بلکہ تم ہی تھے سرکش لوگ۔ سو پورا ہو گیا ہمارے لیے قول ہمارے رب کا، بے شک ہم عذاب کے چکھنے والے ہیں۔ اللہ اکبر۔ یہاں پہ دیکھیے وہ خود اعتراف کریں گے اس بات کا کہ ہم تمہارے پیچھے لگے تو آج ہم رسوا ہوئے۔ اور اب دیکھیے کہ سورۃ ناس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا تھا کہ الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس، کہ یہی بات میں یہاں پہ آپ کو سمجھانا چاہ رہی ہوں کہ دیکھیے آپ غور کیجئے کہ آپ کے ارد گرد کون لوگ ہیں، آپ کن کے ساتھ دوستیاں کیے ہوئے ہیں، کیونکہ ایسا تو نہیں ہے کہ شیطان کوئی سینگ لگا کے آ جائے گا یا کوئی خوفناک شکل ہوگی تو ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ شیطان ہے، ہم نے اس کی باتوں میں نہیں آنا۔ شیطان کسی بھی روپ میں آپ کے سامنے ہو سکتا ہے، آپ کو پہچاننے والا دل چاہیے ہوتا ہے۔ پھر آپ اس کو دیکھتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں کہ یہ جو مجھے اللہ کی راہ سے دوسری راہ پہ لے کے جا رہا ہے یا جس سے میں امپریس ہو رہی ہوں وہ تو اللہ کی راہ نہیں ہے، تو پہچانیے اس شیطان کو، دور ہو جائیے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھیے بینہ بیان کر دیا کہ قیامت کے دن وہ یہ کہیں گے کہ یہ لوگ جن کا میں پیچھا کرتا تھا، یہ ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ تم عذاب دو، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہیں گے کہ تم دونوں کے لیے دگنا عذاب ہے، کہ تمہیں کوئی مجبور تو نہیں کیا گیا تھا ان کے پیچھے لگنے کے لیے۔ آج ہم کیوں پیچھے لگتے ہیں کہ ہماری خواہش نفس ہمیں ان کے پیچھے لگاتی ہے۔ اور آیت نمبر 33، پس یقیناً وہ اس روز عذاب میں ایک دوسرے کے شریک ہوں گے، یقیناً ایسا ہی کرتے ہیں ہم مجرموں کے ساتھ۔ یقیناً یہ وہ تھے کہ جب کہا جاتا تھا ان سے کہ نہیں معبود سوائے اللہ کے تو تکبر کیا کرتے تھے، اور کہتے ہیں کہ کیا ہم چھوڑ دیں اپنے معبودوں کو ایک شاعر کی خاطر جو مجنون ہے، حالانکہ وہ آیا ہے حق کے ساتھ اور اس نے تصدیق کی ہے پہلے رسولوں کی بھی، بے شک تم چکھنے والے ہو دردناک عذاب کا مزہ، اور نہیں بدلہ دیا جائے گا تم کو مگر جو کچھ تم کرتے تھے، سوائے اللہ کے بندے جو خالص ہیں اللہ کے لیے، یہی لوگ ہیں جن کے لیے رزق مقرر ہے، میوے اور وہ اکرام کیے جانے والے ہیں اس میں باغات میں نعمتوں کے، تختوں پر بیٹھے ہوئے ایک دوسرے کے سامنے، دور ہوگا ان پر جام کا بہتی شراب کا، سفید لذت والی پینے والوں کے لیے، نہ اس میں درد سر ہوگا اور نہ ہی وہ بہکیں گے، اور ان کے پاس ہوں گی نیچی نگاہیں، بڑی آنکھوں والی حوریں، گویا کہ وہ انڈے ہیں پوشیدہ رکھے ہوئے، پھر وہ رخ کر کے ایک دوسرے کی طرف سوال کیا کریں گے، کہے گا ایک کہنے والا ان میں سے کہ دراصل تھا میرا ایک ساتھی جو کہتا تھا کہ کیا واقعی تم تصدیق کرنے والوں میں سے ہو، کہ اس کا دیکھیں دنیا میں ایک دوست تھا جو اس کو ایسی باتیں کہا کرتا تھا، تو آج وہاں پہ بیٹھے ہوئے جنت میں اس کا دوست سوچتا ہے کہ میرا ایک دوست تھا جو مجھے ایسے کہا کرتا تھا، بیسیکلی اگر میں اس کی باتوں میں آ جاتا تو آج میرا کیا حال ہوتا، بھلا جب ہم مر گئے اور ہو گئے مٹی اور ہڈیاں تو کیا ہمیں بدلہ دیا جائے گا؟ وہ کہے گا کہ کیا تم جھانک کر دیکھنا چاہتے ہو؟ دیکھیں ادھر وہاں پہ فرشتے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے ان کو یہ کہیں گے کہ کیا تم دیکھنا چاہتے ہو کہ وہ جو تمہارا دوست دنیا میں تھا اس کا کیا حال ہے؟ تو وہ جھانکے گا، پس دیکھے گا اس کو بیچ دوزخ کے، کہے گا کہ اللہ کی قسم قریب تھا کہ تم مجھے ہلاک کر دیتا۔ دیکھیں اس دنیا میں آج ہم اس بات کو سمجھ جائیں کہ وہ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے نا کہ آپ کہتے ہو کہ نہیں نہیں میں نے نہیں مووی پہ جانا، یار مجھے تو لگتا ہے کہ میں نے اب جب سے قرآن پڑھا ہے نا مجھے لگتا ہے کہ یہ غلط بات ہے، کہتے یار چھوڑو نا کیا ہے، اب ایک مووی تو ہے چلو اتنا مزہ آئے گا۔ یا کبھی ایسا ہوتا ہے آپ کہتے ہو نہیں نہیں اب میں نے مہندیوں پہ نہیں جانا، وہاں پہ ڈانسز ہوتے، اتنی بری بات ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے جب حکم ہی نہیں ہے تو ہم کیوں کر رہے ہیں ایسے؟ تو آپ کے دوست آپ کو کہے یا چھوڑو نا اب کیا ہے اتنی سی بات، اب کیا مہندیوں پہ کیا ہوتا ہے، اب ہر چیز تو ایسے نہیں ہو سکتی نا، اب ساری دنیا کر رہی ہے تم کوئی انوکھی ہو۔ تو دوست ہمیں جب ورگلاتے ہیں نا، آپ دیکھیں کہ اس وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بینہ یہاں پہ بیان کر دیا کہ کیا حال ہوگا اس دن، کہ کہے گا اللہ کی قسم قریب تھا کہ تو مجھے ہلاک کر دیتا، اور اگر نہ ہوتی مہربانی میرے رب کی تو میں ہوتا اس میں جو حاضر کیے گئے ہیں، تو کیا نہیں ہم اب مرنے والے سوائے ہماری اس موت کے جو پہلی بار آ چکی، اور نہیں ہم عذاب دیے جانے والوں میں سے، بے شک یہی ہے وہ کامیابی جو بہت بڑی کامیابی ہے۔ ایسی ہی کامیابی کے لیے چاہیے کہ عمل کریں عمل کرنے والے، کیا یہ بہتر ہے مہمانی یا درخت زقوم کا؟ بے شک ہم نے بنایا ہے اس کو آزمائش ظالموں کے لیے، یقیناً وہ ایک درخت ہے جو نکلتا ہے جہنم کی تہ سے، اس کے خوشے گویا کے سر ہیں شیطانوں کے، سو بے شک وہ کھائیں گے اس میں سے، پھر وہ بھریں گے اس سے اپنے پیٹوں کو، پھر یقیناً ان کے لیے ہوگا اس میں پینے کے لیے کھولتا ہوا پانی۔ ربنا لا تجعلنا منہم، آمین ثم آمین۔ پھر یقیناً ان کی واپسی دوزخ ہی کی طرف ہوگی، یقیناً انہوں نے پایا اپنے باپ دادوں کو گمراہ، تو وہ ان کے نقش قدم پر دوڑے چلے جا رہے ہیں، اور بے شک گمراہ ہو گئی تھی ان سے بیشتر اکثریت پہلے لوگوں کی، اور بے شک ہم نے بھیجے ان میں ڈرانے والے۔
अब यहाँ पे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या बयान कर रहे हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि हमने भेजे डराने वाले, वो किसी भी सूरत में। अब तो देखिए कोई नबी नहीं आएंगे, अब कोई रसूल नहीं आएंगे, तो अब जो दाइये दीन है वो ही आपको डराएंगे। अब वो जो ठंडा ठंडा दीन देते हैं ना कि नहीं नहीं कुछ नहीं होना, देखें अल्लाह सुब्हानहू तआला तो इतना रहमान है, उसने बख्श देना, तो जिससे बदलना भी होता है ना वो भी बैठ जाता है कि चलो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो माफ कर देना, खैर है। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हो बेशक हमने भेजे उनमें डराने वाले। सो देख लो कि कैसा हुआ था अंजाम उन लोगों का जिन्हें डराया गया था, सवाए अल्लाह के वो बंदे जो खास किए गए हैं। और बेशक पुकारा था हमें नूह ने, सो कैसे अच्छे हैं हम दुआ को कबूल करने वाले। और हमने नजात दी उसको और उसके घर वालों को बहुत बड़ी मुसीबत से, और बना दिया हमने उसकी औलाद को बाकी रहने वाला, और बाकी रखा हमने उसका जिक्र पीछे आने वालों में। सलाम हो नूह पर तमाम जहान वालों में, यकीनन ऐसा ही बदला दिया करते हैं हम नेककारों को। बेशक वो था हमारे मोमिन बंदों में, फिर गर्क कर दिया हमने दूसरों को। और बेशक उन्हीं में से था इब्राहिम कि जब वो आया अपने रब के पास कल्बे सलीम लेकर, जब कहा उसने अपने रब से और अपनी कौम से कि क्या है ये जिनकी तुम इबादत करते हो, क्या झूठे माबूद सवाए अल्लाह के जो तुम चाहते हो। और आयत नंबर 87, तो क्या गुमान है तुम्हारा रब्बुल आलमीन के बारे में। फिर डाली उसने एक नजर सितारों की तरफ, फिर कहा उसने कि बेशक मैं बीमार हूँ, तो वो चले गए इससे पीठ फेर कर। फिर जा घुसा वो उनके माबूदों की तरफ, फिर कहने लगा कि क्यों नहीं तुम खाते हो, क्या हुआ है तुम्हें कि तुम बोलते नहीं हो। फिर जा पड़ा वो उन पर मारते हुए दानी हाथ से, और फिर वो पलटे उसकी तरफ दौड़ते हुए। कहा उसने कि क्या पूछते हो वो जिसको तुम खुद तराशते हो, और अल्लाह ही ने पैदा किया तुम्हें और जो कुछ तुम बनाते हो। वो कहने लगे कि बनाओ इसके लिए एक इमारत, फिर डाल दो इसको दहकी हुई आग में। और यहाँ पे देखिए हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का कल्बे सलीम, कि उस वक्त कोई उनको दावत देने तो नहीं दीन की आया था, और सारे तो मुशरिक थे उनके इर्द गिर्द। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जब उनको अपने लिए मुखलस कर लिया, तो उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको उस राह पर भी चला दिया। यही बात मैं यहाँ पे आपसे कहने वाली हूँ कि अल्लाह से दुआ मांगा करें कि या अल्लाह मुझे अपने लिए मुखलस कर दे, लाम के ऊपर जबर के साथ ये दुआ मांगा करें। क्योंकि जिनको अल्लाह चुन लेता है ना अपने रास्ते में, फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी राह में उसकी मदद भी करता है और वो दौड़ा देता है अपनी राह में। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं सो इरादा किया उन्होंने इसके साथ एक चाल चलने का, तो कर दिया हमने उन्हीं को नीचा। और कहा उसने बेशक मैं जाने वाला हूँ अपने रब की तरफ, वो मुझे रास्ता दिखाएगा। और आयत नंबर 100 जिसमें इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये दुआ मांगी थी कि रब्बी हबली मिनस सालिहीन, कि ए मेरे रब अता फरमा मुझे औलाद जो सादत मंदों में से हो। तो बशारत दी हमने उसको एक बुर्दबार लड़के की। इसलिए ये दुआ के लिए भी कहा जाता है कि जिसको अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अभी तक औलाद की नेमत से नहीं नवाजा हुआ, तो ये दुआ पढ़ा करें। देखें अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं ना कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये दुआ मांगी थी, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको बिशारत दी एक लड़के की। तो जब वो पहुंचा उसके साथ दौड़ने की उम्र, उसने कहा कि ए मेरे बेटे बेशक मैं देखता हूँ ख्वाब में कि मैं ज़बह कर रहा हूँ तुझको, और देख के क्या है तेरा इरादा। अल्लाह अकबर। आप गौर करें कि एक बाप अपने बेटे से ये कह रहा है, और बेटा भी देखिए कि किस बाप का था। और उसने जवाब क्या दिया, उसने कहा कि ए मेरे बाप कर दे वो जिसका तुझको हुक्म हुआ है, तू मुझे पाएगा अगर अल्लाह ने चाहा तो साबरों में से। अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ऐसे नहीं चुना होता। अब देखें किस तरह का उनका मुकाम था, और वो कितने खालिस थे अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए। अब यहाँ पे मैं आपको एक बात थोड़ी सी बता देती हूँ। अक्सर लोगों को ये होता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कैसे मिलेंगे, अल्लाह के साथ कनेक्शन कैसे होगा, अल्लाह सुब्हानहू तआला कैसे हमें वली अल्लाह जैसे लोगों में शामिल कर दे, कैसे ऐसा हो कि हम भी कोई चीज देखे, कोई करामात हमारे हमें भी नजर आए। तो अब देखिए कुछ करने की जरूरत नहीं है सिवाय इसके कि आप अल्लाह की जात के साथ खालिस हो जाएं। अल्लाह सुब्हानहू तआला देखिए कोई मिलावट वाली चीज ना, हम एक दूध मिलावा पसंद नहीं करते हैं। तो अल्लाह के लिए जब हमारे दिल खालिस होंगे ना, तो आप फिर देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कैसे कैसे इनामात इंसान को इस दुनिया में भी नवाजते हैं और आखिरत में नवाजते हैं। और अब देखिए अगर हम रसूलों की बात छोड़ भी दें, आप देखिए साहबा में से बिलाल रदी अल्लाह अन्हु को किस तरह से तपती रेत पे घसीटा जाता था, किस तरह के जुल्म। आप साहबा की हिस्ट्री तो पढ़ के देखें, आखिर उनको वो तपती रेत क्यों नहीं तपती रेत लगती थी। दर्द होती होगी डेफिनेटली, मेरा ये मतलब नहीं है,
آپ یہ دیکھیں کہ ان کے اندر جو محبت کی آگ تھی نا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی، جو پہچان کی آگ تھی، وہ اس آگ سے ان کو کچھ بھی فرق نہیں پڑتا تھا، وہ پھر بھی آہد آہد کہتے تھے۔ یہاں پہ آپ دیکھیے کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیٹے کی آزمائش میں ڈالا، اور بیٹا بھی کیسا ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کر دو جو تم نے خواب میں دیکھا ہے، انشاءاللہ تم مجھے صابر پاؤ گے، کیونکہ یہاں پہ اخلاص تھا۔ جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پہچان مل جاتی ہے، جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت مل جاتی ہے نا، اس کے لیے ہر معاملہ آسان ہوتا ہے۔ آج ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات پہ عمل کرنا کیوں مشکل لگتا ہے؟ اس لیے کہ خالص نہیں ہے، یہ کوئی مذاق تو نہیں ہے نا۔ ہمارے سامنے صحابہ کی ہسٹری پوری، تابعین کی ہسٹری، تبع تابعین کی ہسٹری، آپ اپنے سامنے دیکھیں کتنے لوگ ایسے آپ کو نظر آئیں گے جنہوں نے اپنے آپ کو خالص کیا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں کر دے، آمین سم آمین۔ اور آیت نمبر 103 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، پھر جب حکم مان لیا دونوں نے اور لٹا دیا اس نے اس کو ماتھے کے بل، اور پکارا ہم نے اس کو کہ اے ابراہیم، بے شک تم نے سچ کر دکھایا خواب، یقیناً ہم ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں نیکوکاروں کو، بلا شبہ یہی تھی وہ کھلی آزمائش۔ اور آیت نمبر 107، اور دیا ہم نے فدیے میں اس کو ایک بڑا ذبیحہ، اور باقی رکھا ہم نے اس کا ذکر بعد میں آنے والوں کے لیے، اور سلام ہو ابراہیم پر۔ اور آیت نمبر 110، اور ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں ہم نیکوکاروں کو، بے شک وہ تھا ہمارے مومن بندوں میں، اور بشارت دی ہم نے اس کو اسحاق کی جو نبی تھا صالحین میں سے، اور برکت نازل کی ہم نے اس پر اور اسحاق پر اور ان دونوں کی اولاد میں، کوئی نیکی کرنے والا اور کوئی ظلم کرنے والا اپنی جانوں پر کھلے طور پر، اور یقیناً احسان کیا ہم نے موسیٰ پر اور ہارون پر، اور نجات دی ہم نے ان دونوں کو اور ان کی قوم کو بڑی مصیبت سے، اور مدد کی ہم نے ان کی تو رہے وہی غالب، اور دی ہم نے ان دونوں کو کتاب واضح کرنے والی، اور ہدایت دی ہم نے دونوں کو سیدھی راہ کی، اور باقی رکھا ہم نے ان دونوں کا ذکر بعد میں آنے والوں کے لیے، اور سلام ہو موسیٰ پر اور ہارون پر، یقیناً ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں ہم نیکوکاروں کو، یقیناً وہ دونوں تھے ہمارے مومن بندے، اور بلا شبہ الیاس بھی رسولوں میں تھا۔ جب کہا اس نے اپنی قوم سے، کیا نہیں تم ڈرتے؟ کیا تم پکارتے ہو بال کو اور چھوڑ دیتے ہو سب سے بہتر پیدا کرنے والے کو؟ اللہ جو رب ہے تمہارا اور رب ہے تمہارے پہلے باپ دادوں کا۔ تو جھٹلا دیا انہوں نے اسے، سو بے شک وہ ضرور حاضر کیے جائیں گے۔ سوائے اللہ کے بندے جو خاص کیے گئے، دعا کرے یہاں پہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنے لیے خاص کر دے، آمین سم آمین۔ اور باقی رکھا ہم نے اس کا ذکر بعد میں آنے والوں میں، اور سلام ہو آل یاسین پر، یقیناً ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں ہم نیکوکاروں کو، بے شک وہ تھا ہمارے مومن بندوں میں، اور بلا شبہ لوط بھی رسولوں میں سے تھا، جب نجات دی ہم نے اس کو اور اس کے گھر والوں کو سب کو، سوائے ایک بڑھیا جو پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی، پھر ہلاک کر دیا ہم نے اوروں کو، اور بے شک تم گزرتے رہتے ہو ان بستیوں کے پاس سے صبح کے اوقات میں اور رات کو بھی، تو کیا نہیں تم عقل رکھتے ہو؟ اور بلا شبہ یونس بھی رسولوں میں سے تھا، جب بھاگ نکلا وہ کشتی میں جو تھی بھری ہوئی، تو کرا ڈالا انہوں نے تو ہوا پھینکے جانے والوں میں، پھر نگل لیا اس کو مچھلی نے اور تھا وہ ملامت سدا، پھر اگر نہ یہ ہوتا کہ وہ تسبیح کرنے والوں میں سے ہوتا تو رہ جاتا اس کے پیٹ میں قیامت کے دن تک۔ اللہ اکبر۔ اب یہاں پہ دیکھیے جو ہم پڑھتے ہیں نا آیت کریمہ جو پڑھتے ہیں، تو ایک دفعہ یہاں پہ پھر میں آپ کو دہرا دیتی ہوں، کیونکہ اکثر لوگوں سے جب ہم یہ پوچھتے ہیں تو وہ تھوڑی سی غلطی کرتے ہیں، کہ جیسے ہم کہتے ہیں نا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تو یوزلی لوگ جلدی سے پڑھتے ہیں نا، تو کنتو کی جگہ وہ کنتم کہہ دیتے ہیں، جس کا بالکل مطلب الٹ جاتا ہے کہ لا الہ الا انت سبحانک، کہ نہیں ہے کوئی معبود مگر انت سبحانک، کہ پاک ہے تو، انی کنتو من الظالمین، کہ بے شک میں ہی ظالموں میں سے ہوں، تو کنتو کا مطلب ہے میں، اور کنتم کا مطلب ہے کہ بے شک تو ہی ظالموں میں سے ہے۔ تو اکثر آپ یہ دیکھیں کہ لوگ جلدی سے پڑھتے ہیں نا، تو وہ کہتے ہیں کہ کنتم من الظالمین، تو اس کا مطلب اللہ معاف کرے بہت غلط ہو جاتا ہے، تو اس لیے اگر آپ یہاں پہ پلیز اپنے آپ کو کریکٹ کر لیجئے گا، ایک دفعہ دہرا لیجئے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنتو من الظالمین، آمین سم آمین۔ اور آیت نمبر 145، پھر ڈال دیا ہم نے اس کو ایک چٹیل میدان میں اور وہ بیمار تھا، اور اگا دیا ہم نے اس پر ایک درخت بیلدار، اور بھیجا ہم نے اس کو 1,00,000 لوگوں کی طرف یا اس سے زیادہ۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ یہ جو 1,00,000 لوگوں کی طرف اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھیجا تھا نا، آئی تھنک یہاں سے لوگوں نے وہ 1,25,000 کی جو تسبیح کرتے ہیں وہ انہوں نے یہاں سے بنا لی کہ اتنی دفعہ پڑھیں گے، حالانکہ ڈو یو تھنک کہ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں یہ گن رہے ہوں گے کہ میں نے کتنی دفعہ پڑھا؟
दुआ तो एक दफा भी दर्द दिल से निकलती है ना, तो आसमान तक पहुंच जाती है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं तो वो ईमान ले आए, सो फायदा पहुंचाया हमने उन्हें एक मुद्दत तक। और आयत नंबर 49 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि पूछो इनसे कि भला तुम्हारे रब के लिए तो बेटियां हो और तुम्हारे लिए बेटे, या बनाया है हमने फरिश्तों को औरतें और ये इसके गवाह हैं? क्या नहीं ये यकीनन अपनी घड़ी हुई बात कहते हैं कि औलाद रखता है अल्लाह, और यकीनन ये झूठे हैं। मुंतखब किया है उसने बेटियों को बेटों पर, क्या हुआ है तुम्हें, कैसा फैसला करते हो? तो क्या नहीं तुम गौर करते? या तुम्हारे पास है कोई दलील वाज़े तौर पर, तो ले आओ अपनी कोई किताब अगर तुम सच्चे हो। और आयत नंबर 158, और बना रखा है उन्होंने अल्लाह के और उसके जिन्नों के दरमियान रिश्ता, और बिलाशुबा जानते हैं जन्नात के यकीनन वो हाजिर किए जाएंगे। पाक है अल्लाह उससे जो ये बयान करते हैं, सवाए अल्लाह के वो बंदे जो खास किए गए। या अल्लाह हमें भी अपने लिए खास कर दे, आमीन सुम आमीन। सो बेशक तुम और वो जिनकी तुम इबादत करते हो। और आयत नंबर 162, कि नहीं हो तुम इसके खिलाफ बहकाने वाले, सवाए इसके जो जाने वाला है जहन्नम में, और नहीं हम में मगर इसका एक मुकाम मुकर्रर, और बिलाशुबा हम ही सफ बांधे रहते हैं, और बिलाशुबा हम ही तस्बीह करते रहते हैं। और अगरचे ये लोग कहा करते थे, अगर ये कि होती हमारे पास नसीहत कोई अगलों की, तो यकीनन हम होते अल्लाह के बंदे खास किए हुए। तो कुफर किया उन्होंने इसका, सो जल्द ये जान लेंगे कि बिलाशुबा पहले हो चुका हमारा वादा अपने उन बंदों के लिए जो रसूल बनाकर भेजे गए थे। यकीनन वही है जिनकी मदद की जाएगी, और यकीनन हमारे लश्कर ही हैं जो गालिब होंगे। सो मुंह फेरे रखो इनसे एक वक्त तक, और उन्हें देखते रहो, जल्द ये भी देख लेंगे। क्या ये हमारे अजाब की जल्दी कर रहे हैं? फिर जब वो उतरेगा उनके सहन में, तो बुरी होगी सुबह उनकी जिनको डर सुनाया गया था। और मुंह फेरे रखो इनसे एक वक्त तक, और देखते रहो, अनकरीब ये देख लेंगे। पाक है तेरा रब इज्जत वाला उससे जो कुछ तुम बयान करते हो, और सलाम हो रसूलों पर। और अब आयत नंबर 82 जो इस सूरह की आखिरी आया है, कि वो तमाम हमद अल्लाह ही के लिए है जो रब है आलिमों का। बहुत खूबसूरत सूरह थी। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम अंबिया के जो वाकयात सुनाए, कि देखो किस तरह से जिनको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने चुन लिया था, उनकी राह में भी मुश्किलें आई थी, और बहुत बड़ी बड़ी मुश्किलें थी, और किस तरह से वो अल्लाह की राह में जमे रहे। आप भी दुश्मनों के मुकाबले में जमे रहे। अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको कभी नाकाम नहीं करेगा, और अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हारी हर जगह पे मदद करेगा। अब हम शुरू करते हैं सूरह स्वाद। सूरह स्वाद जो है ये मक्की दौर की सूरह है, बल्कि ये वो दौर था जिसमें अबू तालिब जो थे वो अपने मर्ज मौत में मुब्तला थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे बड़ा मुश्किल वक्त था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना सिर्फ लोग जादूगर कहते थे, बल्कि उनको कहते थे कि ये झूठा है, और ये झूठ घड़ के हमारे पास लाया है। और ये बड़ा मुश्किल तरीन दौर था। उसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्लियां दे रहे हैं। और अब देखते हैं कि इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमाते हैं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। स्वाद, कसम है कुरान की जो नसीहत से पुर है। बल्कि वो लोग जिन्होंने कुफर किया वो गुरूर और मुखालफत में है। कितनी ही हलाक कर चुके हैं हम इनसे पहले उम्मतें, तो वो अजाब के वक्त फरियाद करने लगे, और ना था वो वक्त झुटकारे वाला। और आयत नंबर 4, और उन्होंने ताज्जुब किया कि आया उनके पास एक डराने वाला उन्हीं में से, और कहने लगे काफिर कि ये तो जादूगर है, बहुत झूठा, नौसुबिल्ला। और क्या बना लिया उन्होंने अपने माबूदों का बदल माबूद एक और। यकीनन ये बात बड़ी अजीब है। और चल दिए जो सरदार थे उनमें से कि चलो और जमे रहो अपने माबूदों पर, बेशक ये ऐसी बात है जिसमें कोई गर्ज है। नहीं सुनी हमने ये बात किसी दूसरे दिन में, नहीं है ये मगर मन गढ़ंत बात। और आयत नंबर 8 कि क्या नाजिल किया गया है इसी पर ये जिक्र हम सब में से, बल्कि वो शक में है मेरी नसीहत की तरफ से, बल्कि अभी नहीं चखा उन्होंने मेरा अजाब। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं क्या उनके पास खजाने हैं रहमत के, तुम्हारे रब के जो गालिब है, सब कुछ अता करने वाला है, या उनके लिए हुकूमत आसमान और जमीन की और जो कुछ इसके दरमियान है, तो चाहिए कि चढ़ जाए आसमान पर रस्सियां तान कर। और आयत नंबर 11 कि ये भी एक लश्कर है जो है यहाँ शकस्त कुर्दा और गुरोहों में से, झुटला चुके हैं इनमें से पहले कौम नूह की, और आद और फिरौन मेखों वाला, और समूद और कौम लूत की, और रहने वाले ईका के, यही वो गुरोह हैं। और नहीं ये थे सब मगर उन्होंने झुटलाया रसूलों को, तो आ वाकया हुआ मेरा अजाब। और नहीं इंतजार करते हैं ये लोग मगर एक चिंगाड़ का, ना होगा जिसमें कोई वक्फा। और कहा उन्होंने हमारे रब जल्दी ही दे दे हमको हमारा हिस्सा हिसाब के दिन से पहले। सब्र कर इस पर जो कुछ ये कहते हैं,
اور یاد کر ہمارا بندہ داؤد کہ جب وہ صاحب قوت تھا، بے شک وہ کثرت سے رجوع کرنے والا تھا، بے شک ہم نے مسخر کر دیا تھا پہاڑوں کو اس کے ساتھ، وہ تسبیح کرتے تھے شام و صبح۔ اور آیت نمبر 19 کے پرندے کے جمع رہتے تھے ہر وقت اس کی طرف، اور مستحکم کر دی ہم نے اس کی حکومت، اور عطا کی ہم نے اس کو حکمت اور فیصلے کی خطابت۔ اور کیا پہنچی ہے تمہیں خبر ان جھگڑنے والوں کی، جب وہ دیوار پھاند کر آئے محراب میں، جب وہ پہنچے داؤد کے پاس تو وہ گھبرایا ان سے، انہوں نے کہا کہ خوف نہ کر ہم سے، ہم دو فریق ہیں کہ زیادتی کی ہے ہم میں سے ایک نے دوسرے پر، تو فیصلہ کر ہمارے درمیان انصاف سے، اور نہ کر بے انصافی، اور رہنمائی کر ہماری سیدھے راہ کی طرف۔ بات یہ ہے کہ میرا بھائی ہے، اس کے پاس ہے 99 دمبیاں اور میرے پاس ایک دمبی ہے، بس اس نے کہا کہ یہ میرے حوالے کر دے، اور حاوی ہو رہا مجھ پر باتوں میں۔ داؤد علیہ السلام نے کہا کہ بے شک اس نے ظلم کیا تجھ پر، مطالبہ کر کے تیری دمبی کا اپنی دمبیوں میں ملانے کے لیے، اور بے شک اکثر شرکا زیادتی کرتے ہیں ایک دوسرے پر، مگر وہ جو ایمان لائے اور کرتے رہے نیک اعمال، اور کم ہے ایسے لوگ۔ اور خیال کیا داؤد نے کہ دراصل آزمایا ہے ہم نے اس کو، تو مغفرت مانگی اس نے اپنے رب سے، اور گر پڑا جھک کر اور رجوع کرنے میں۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ داؤد علیہ السلام نے جو فیصلہ کیا، انہوں نے تو ظاہر پہ فیصلہ کیا نا، انہوں نے یہ سوچا کہ ایک کے پاس تو اتنی 99 دمبی ہے، اگر وہ ایک دمبی والے سے مانگ رہا ہے تو اس کے ساتھ زیادتی کر رہا ہے۔ لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ دلوں کے حال جانتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یہ پتا تھا کہ وہ جو ایک تنبی والا ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے۔ پر جیسے ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے داؤد علیہ السلام کو اس کی خبر دی، تو داؤد علیہ السلام کہتے کہ مغفرت مانگی اس نے اپنے رب سے، گر پڑا جھک کر اور رجوع کرنے والوں میں سے ہو گیا۔ اور یہی اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ ہمارے لیے بھی سبق یہی ہے کہ جس وقت دنیا میں کبھی بھی ہماری ریگولر زندگی میں بھی چھوٹی سے چھوٹی بھی غلطی ہو جائے، اور اللہ سے یہ دعا مانگیں کہ ہمیں پتہ بھی چل جائے۔ کئی دفعہ ہوتا ہے کہ اتنی غلطیاں کرتے جاتے ہیں اور پتہ ہی نہیں چلتا کہ ہم نے کیا کیا، اور جیسے ہی ہمیں احساس ہو جائے تو ہم فوراً توبہ کرنے والوں میں شامل ہو جائیں، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو رجوع کرنے والے ہیں نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بہت پسند ہوتے ہیں۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 25 میں، تو بخش دی ہم نے اس کی یہ خطا، اور بے شک اس کے لیے ہمارے پاس قرب ہے اور عمدہ مقام ہے۔ اے داؤد، بے شک ہم نے بنایا ہے تجھ کو خلیفہ زمین میں، تو فیصلہ کیا کر لوگوں کے درمیان انصاف کے ساتھ، اور نہ پیروی کرنا خواہش کی، اور وہ بھٹکا دے گی تجھے اللہ کے راستے سے۔ یقیناً جو لوگ بھٹک جاتے ہیں اللہ کی راہ سے، ان کے لیے سخت عذاب ہے، اس لیے کہ بھلا دیا انہوں نے حساب کے دن کو، اور نہیں پیدا کیا ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور جو کچھ اس کے درمیان میں ہے بے مقصد۔ یہ گمان ہے ان کا جنہوں نے کفر کیا، سو بربادی ہے ان کے لیے جنہوں نے کفر کیا آگ میں۔ کیا کر دیں گے ہم ان کو جو ایمان لائے اور کرتے رہے نیک کمال، ان کی طرح جو فساد کرتے ہیں زمین میں؟ کیا کر دیں گے ہم متقیوں کو فاجروں کی طرح؟ یہ کتاب ہے جو ہم نے نازل کی ہے تمہاری طرف، بابرکت ہے، تاکہ وہ غور و فکر کریں اس کی آیات میں، اور تاکہ نصیحت حاصل کریں اہل عقل۔ اور آیت نمبر 30 اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ عطا کیا ہم نے داؤد کو سلیمان، بہت خوب بندہ، یقیناً وہ رجوع کرنے والا تھا، اور پیش کیے گئے اس کے سامنے شام کے وقت گھوڑے خوب سیدھے ہوئے۔ تو کہا اس نے کہ بے شک میں نے اختیار کیا محبت مال کی، یاد سے غافل ہو کر اپنے رب کی، حتیٰ کہ آفتاب چھپ گیا پردے میں، واپس لا ان کو میرے پاس۔ تو لگا وہ ہاتھ پھیرنے ان کی پنڈلیوں پر اور گردنوں پر، اور یقیناً ہم نے آزمائش کی سلیمان کی، اور ڈال دیا اس کے تخت پر ایک دھڑ۔ پھر وہ رجوع ہوا، اس نے کہا کہ اے میرے رب، معاف فرما مجھ کو، اور عطا فرما مجھ کو ایسی بادشاہی کہ نہ ہو شایان کسی کے میرے بعد، بے شک تو سب کچھ عطا فرمانے والا ہے۔ پھر زیر فرما کر دیا ہم نے اس کے ہوا کو کہ چلتی اس کے حکم سے نرمی سے جہاں وہ چاہتا، اور سرکش جنوں کو، یہ سب عمارتیں بنانے والے اور غوطہ مارنے والے تھے، اور کچھ دوسروں کو جکڑے ہوئے زنجیروں میں، یہ ہماری عطا ہے، تو احسان کرو یا رکھ چھوڑو بغیر کسی حساب کے، اور بے شک اس کے لیے ہمارے پاس قرب اور عمدہ ٹھکانہ ہے۔ اور یاد کرو ہمارے بندے ایوب کو، کہ جب اس نے پکارا اپنے رب کو، یقیناً مجھے دے رکھی ہے شیطان نے تکلیف اور عذاب، ہم نے کہا کہ مارو زمین پر اپنا پیر، یہ ہے غسل کے لیے ٹھنڈا پانی اور پینے کو۔ اور آیت نمبر 43 اور عطا کی ہم نے اس کو اس کے اہل و عیال، اور اتنے ہی اس کے ساتھ،
ایک रहमत हमारी तरफ से और नसीहत अकल वालों के लिए। और हमने कहा पकड़ो अपने हाथ में तिनकों का झाड़ू और मारो इससे और ना तुम तोड़ो कसम। बेशक हमने पाया है सब्र करने वाला तुम्हें बहुत खूब बंदा। बेशक वो बहुत रुजू करने वाला था। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की कसम की बात कर रहे हैं कि जब उन्होंने कसम खाई थी अपनी बीवी के लिए, तो अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनकी ये आसानी कर दी कि कसम तुमने पूरी करनी है, वरना कसम का कफारा देना होता है। तो कसम कैसे पूरी उन्होंने करवाई कि एक झाड़ू लो, और झाड़ू के जैसे तिनके होते हैं ना, कि वो एक एक 100 तिनके लेके उसको इकट्ठा बांध के तो एक दफा मार दो ताकि ये तुम्हारी कसम पूरी हो जाए। और जिक्र करो हमारे बंदे इब्राहिम और इसहाक और यकूब का, जो कुव्वत वाले और साहिब नजर थे। बेशक हमने मुमताज किया था उनको एक खास सिफ्त से, जो याद है आखिरत के घर की, और यकीनन वो हमारे नजदीक इनमें से थे जो मुंतखब खूबी वाले थे। और जिक्र करो इस्माइल, यसा और जुल्किफ्ल का, और ये सब खूबियों वाले थे। ये नसीहत है और बेशक परहेजगारों के लिए उम्दा ठिकाना है। जन्नतें हमेशा रहने वाली खुले होंगे उनके लिए, जिनके दरवाजे तकिए लगाए बैठे होंगे, जिनमें तलब करते रहेंगे वहां पर लजीज फल कसरत से और मशरूबात। और उनके पास होंगी नीचे रखने वाली निगाहों को और हम उम्र औरतें। ये है जिसका तुमसे वादा किया जाता था हिसाब के दिन के लिए। यकीनन ये हमारा रिस्क है, नहीं जिसको कोई खत्म करने वाला, और यकीनन सरकशों के लिए बहुत बुरा ठिकाना है। दोजख उनका ठिकाना होगा, दाखिल होंगे वो जिसमें, बस बहुत ही बुरी वो क़यामगाह है। ये है बस चखो इसमें खौलता हुआ पानी और पी, और इसके अलावा इसकी शक्ल की और किस्में। और ये एक जमात है दाखिल हो रही है तुम्हारे साथ, नहीं खुश आमदीद उनके लिए, यकीनन ये दाखिल होने वाले हैं दोजख में। कहेंगे बल्कि तुम ही, नहीं खुश आमदीद तुम्हारे लिए, तुम ही तो लाए हो ये हमारे सामने, सो बुरा है ये ठिकाना। और कहेंगे कि हमारे रब जो सामने लाया है हमारे लिए, ये तो बढ़ा दे इसके लिए अजाब दुगना दोजख में। वो कहेंगे कि क्या हुआ हमें कि नहीं देखते हम उन लोगों को जिनको हम शुमार करते थे बुरे लोगों में। और आयत नंबर 63 के क्या बना रखा था हमने उनका हंसी मजाक, या फिर गई हैं उनकी तरफ से निगाहें। बेशक ये बरहक है जगड़ना अहले दोजख का। कह दो कि बस मैं डराने वाला हूँ और नहीं कोई माबूद सवाए अल्लाह के, जो वाहिद गालिब है। रब है आसमानों और जमीन का और जो कुछ इसके दरमियान में है, और कुव्वत वाला है और बख्शने वाला है। कह दो कि ये खबर है बहुत बड़ी, तुम जिससे मुंह फेरते हो। आयत नंबर 69 कि नहीं थी मुझे कुछ भी खबर आलिम बाला के फरिश्तों की जब वो झगड़ते थे, नहीं वही की जाती मेरी तरफ मगर यही कि मैं डराने वाला हूँ वाज़े तौर पर। जब कहा तुम्हारे रब ने फरिश्तों से कि मैं पैदा करने वाला हूँ एक बशर मट्टी से, फिर जब दुरुस्त कर लूं मैं उसको और फूंक दूं उसमें अपनी रूह, तो गिर जाना उसके आगे सजदे में। तो सजदा किया फरिश्तों ने सब के सब ने इकट्ठे, सवाए इब्लीस के कि उसने तकब्बर किया और वो हो गया काफरों में। फरमाया अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कि ए इब्लीस, किस चीज ने मना किया तुझे सजदा करने से? उससे जिसको मैंने बनाया अपने हाथों से। क्या तूने तकब्बर किया या था तू ऊंचे दर्जे वालों में? उसने कहा कि मैं बेहतर हूँ इससे, पैदा किया तूने मुझको आग से और पैदा किया इसको मट्टी से। फरमाया बस निकल जा यहाँ से, यकीनन तू मरदूद है और यकीनन तुम पर मेरी लानत रहेगी क़यामत के दिन तक। उसने कहा कि मेरे रब तू मोहलत दे मुझे उस रोज तक कि लोगों को तू दोबारा उठाए। फरमाइए यकीनन तू है मोहलत दिए जाने वालों में। अब यहाँ पे देखिए कि इब्लीस ने अल्लाह सुब्हानहू तआला से जो ये दरख्वास्त की थी, बेसिकली ये दुआ थी ना कि मुझे मोहलत दे। अगर इब्लीस की दुआ भी अल्लाह सुब्हानहू तआला कबूल कर सकते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला आप देखिए कि अपने मोमिन बंदों की दुआएं कैसे कबूल करते हैं। और आयत नंबर 81, उस दिन तक मोहलत जिसका वक्त मालूम है। उसने कहा तो कसम है तेरी इज्जत की, यकीनन मैं बहकाता रहूंगा उन सबको सिवाय तेरे बंदे उनमें से जो मुखलस होंगे। और आयत नंबर 84 अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते कि फरमाया तो ये हक है और हक ही मैं कहता हूँ, यकीनन मैं भर दूंगा जहन्नम को तुझसे और उनसे जो तेरी पैरवी करेंगे और उन सब के सब से। आप यहाँ पे देखिए कि शैतान ने भी, इब्लीस ने अल्लाह सुब्हानहू तआला से क्या कहा था कि मैं तेरे जो बंदे हैं ना, मैं उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकूंगा। ये बहुत बड़ी खुशखबरी है अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि कह दो कि नहीं मैं मांगता तुमसे इस पर कोई अजर, और ना हूं मैं बनावट करने वालों में, और नहीं है ये मगर जिक्र सारे जहान वालों के लिए। अब इस सूरत की आखिरी आया, और यकीनन तुम जानोगे इसकी खबर कुछ वक्त के बाद। और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे ये सूरह खत्म होती है। अब हम शुरू करते हैं सूरह जुमर। सूरह जुमर जो है ये मक्की दौर की आया है। ये वो दौर था जिसमें इस्लाम का जो पैगाम था वो ऑलमोस्ट हर घर में पहुंच चुका हुआ था।
था। अब मुशरिकीन मक्का की जो दुश्मनियां थी, जो उनकी चालें थी, वो भी बहुत तेज हो चुकी थी, क्योंकि अब वो नाकाम बनाने के लिए सुबह शाम साजिशों में मसरूफ थे। तो अब यहाँ पे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाजिल की जा रही है ये किताब अल्लाह की तरफ से जो जबरदस्त है और हिकमत वाला है। बिलाशुबा हमने नाजिल की है तुम्हारी तरफ ये किताब हक के साथ, तो इबादत करो अल्लाह की खालिस करके, उसी के लिए अपनी इबादत। जान लो कि अल्लाह ही के लिए खालिस इबादत है, और वो लोग जिन्होंने बनाए हैं उसके सिवा और दोस्त, वो कहते हैं कि नहीं इबादत करते हम इनकी मगर ये कि वो हमको मुकर्रब बना दें अल्लाह का किसी दर्जे में। यकीनन अल्लाह फैसला कर देगा इनके दरमियान उन बातों में जिनमें ये इख्तलाफ करते हैं, और बेशक अल्लाह नहीं हदायत देता उनको जो झूठा और न शुक्रा है। अब यहाँ पे आप गौर कीजिए इस बात को कि ये क्या कहा करते थे कि ये हम इसलिए इनकी इबादत करते हैं, हम इनको तो अल्लाह नहीं मान रहे बल्कि हम इसलिए इबादत करते हैं कि अल्लाह के मुकर्रब बना दें। ये अल्लाह ये वसीला बनाते थे कि हमारी दुआ तो कैसे कबूल होगी, हम तो इतने गुनाहगार हैं, ये हमारी दुआएं अल्लाह से कबूल करा देंगे, ये हमारा वास्ता अल्लाह सुब्हानहू व तआला से स्ट्रॉन्ग कर देंगे। यहाँ पे आप देखिए कि हम में से हर कोई अपने अपने दिल को टटोल के देखे कि आज हमने तो कहीं ऐसे बुत नहीं पाले हुए अपने दिल के अंदर कि कोई हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मिला देगा, हम वहाँ उस पीर के पास जाते हैं, उस कब्र वाले के पास जाएंगे, या हमें वो इस तरह से उसको खुश करेंगे तो वो हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कुर्ब दिला देगा, या वो हमारी दुआएं कबूल करवा देगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें तौफीक अता करे कि हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पैगाम को उसी तरह से समझ सके जैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया है। आमीन सुम्मा आमीन। और आयत नंबर 4 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि अगर चाहता अल्लाह कि बनाए कोई बेटा तो मुंतखब कर लेता उसमें से जो वो तख्लीक करता है जिसको चाहता, पाक है वो इससे, वही है अल्लाह जो अकेला है और बड़ा जबरदस्त है। पैदा किया उसने आसमानों और जमीन को हक के साथ, और लपेट देता है रात को दिन पर और लपेट देता है दिन को रात पर, और मुसख्खर कर रखा है उसने चांद और सूरज को, हर एक चलता रहता है अपने वक्त मुकर्रर तक, तो जान रखो कि वही गालिब है और मग़फ़िरत करने वाला है। उसने पैदा किया तुमको एक जान से, फिर बनाया उसने इसका एक जोड़ा, और पैदा किए तुम्हारे लिए चौपाओं में से 8 जोड़े। बनाता है वो तुम्हें पेटों में तुम्हारी माँओं के, एक कैफियत के बाद दूसरी कैफियत में, 3 अंधेरों में। यही अल्लाह है तुम्हारा रब है, और इसी की बादशाही है, नहीं कोई माबूद सवाए इसके, फिर कहाँ तुम उल्टे फिर रहे हो। और आयत नंबर 7 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि अगर तुम नाशुक्री करोगे तो बेशक अल्लाह बेनियाज है तुमसे, और नहीं वो पसंद करता अपने बंदों के लिए नाशुक्री, और अगर तुम शुक्र गुजारी करोगे तो वो उसको पसंद करता है तुम्हारे लिए, और नहीं उठाएगा कोई बोझ उठाने वाला बोझ दूसरे का। फिर अपने रब की तरफ तुम सबको लौट कर जाना है, फिर वो तुमको बता देगा जो कुछ तुम करते रहे हो, बस वो आगाह है दिलों की बातों से। अब यहाँ पे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला बार बार जो हमें ये फरमाते हैं कि शुक्र गुजार बनो, क्योंकि हमें जब ये एहसास होगा ना कि ये सारी चीजें जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नेमतें हैं वो देने वाला अल्लाह की जात है, तो हम फिर शुक्र गुजार बनेंगे। जब हमें ये एहसास हो कि हम तो ओन करते हैं, ये तो हमारी चीज है, मेरी मर्जी, मैं अपनी मर्जी से सारा कुछ करूंगी, तो फिर हमारी जात के अंदर तकब्बर आ जाएगा। तो जो इंसान शुक्रगुजार होता है ना, उसको फिर दूसरों से मोहब्बत हो जाती है, उसको दूसरों का ख्याल रखने की आदत हो जाती है, उसको ये एहसास होता है कि जो मेरे पास है वो खास ऐसी कोई मेरी वजह नहीं है, ये अल्लाह का ही करम है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझ पे अपनी रहमतें की हैं, तो वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का शुक्रगुजार बंदा हो जाता है। वो हर चीज को, जो अपनी जात से लेके, अपने अराउंड से लेके, अपने रिश्तेदारों से, अपनी औलाद, खामन, माँ बाप, बहन भाई, हर चीज को अल्लाह की नेमत समझ के जब वो शुक्रगुजार होता है ना, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि वही बंदा दुनिया में एक दूसरे के साथ हारमनी से रह सकता है। यही असल बात है। और आयत नंबर 9 बहुत खूबसूरत मैसेज है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि जब पहुंचती है इंसान को तकलीफ, तो पुकारता है अपने रब को रुजू होकर उसकी तरफ, फिर जब वो नवाजता है उसको नेमत से अपनी तरफ से, तो भूल जाता है उस तकलीफ को, वो के पुकार रहा था जिसके लिए वो पहले, और बनाने लगता है अल्लाह के लिए शरीक ताकि गुमराह कर दे उसके रास्ते से। कह दो कि फायदा उठा ले अपने कुफर से थोड़ा सा, यकीनन तो दोज़खियों में से होगा। या वो बेहतर है जो इबादत गुजार है, रात के औकात में सजदा करता है और क़याम करता है। ये तहज्जुद की बात हो रही है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि डरता है आखिरत से और उम्मीद रखता है रहमत की अपने रब की। कहो क्या बराबर हो सकते हैं वो जो लोग इल्म रखते हैं और वो जो लोग इल्म नहीं रखते हैं? बस नसीहत हासिल करते हैं जो अक्लमंद है। कह दो कि अल्लाह का फरमान है कि ऐ मेरे बंदो जो ईमान लाए हो, डरो अपने रब से,
ان لوگوں کے لیے جنہوں نے نیکی کی اس دنیا میں بھلائی ہے اور اللہ کی زمین کشادہ ہے۔ در حقیقت دیا جائے گا ان کو جو صبر کرنے والے ہیں ان کا اجر بغیر حساب کے۔ کہہ دو کہ بے شک مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں عبادت کروں اللہ کی خالص کر کے اپنے آپ کو اس کی بندگی میں، اور مجھے حکم دیا گیا ہے اس کا کہ میں بن جاؤں سب سے پہلے فرما بردار۔ کہہ دو یقیناً میں ڈرتا ہوں اگر نافرمانی کی میں نے اپنے رب کی عذاب کے بڑے دن سے۔ کہہ دو کہ اللہ ہی کی عبادت کرتا ہوں میں خالص ہو کر اللہ کے دین کو۔ اور آیت نمبر 15 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کو کہہ دو کہ تم عبادت کرو جس کی تم چاہو اس کے سوا۔ کہہ دو بے شک خسارہ اٹھانے والے وہی ہیں جنہوں نے خسارے میں ڈالا اپنی جانوں کو اور اپنے گھر والوں کو قیامت کے دن، اور جان رکھو کہ یہی ہے وہ خسارہ جو سراسر نقصان والا ہے۔ ان کے لیے ان کے اوپر بھی ہوں گے سائبان آگ کے اور ان کے نیچے بھی آگ کے فرش ہوں گے، اور یہ عذاب ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ ڈراتا ہے جس سے اپنے بندوں کو کہ اے میرے بندوں مجھے سے ڈرتے رہنا، ربنا لا تجعلنا منہم۔ اور آیت نمبر 17 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے پرہیز کیا بتوں سے کہ وہ انہیں پوجے اور رجوع کیا اللہ کی طرف، ان کے لیے بہت بشارتیں ہیں، تو بشارت سنا دو میرے بندوں کو۔ اور آیت نمبر 18 کہ وہ لوگ جو غور سے سنتے ہیں بات کو پھر پیروی کرتے ہیں سب سے اچھی باتوں کی، یہی وہ لوگ ہیں جن کو ہدایت دی اللہ نے، اور یہی وہ لوگ ہیں جو عقل والے ہیں۔ بھلا وہ صادر ہو چکا ہو جس پر فیصلہ عذاب کا، تو کیا تم بچا سکتے ہو اسے جو آگ میں پڑا ہوا ہے؟ لیکن وہ لوگ جو ڈرتے ہیں اپنے رب سے ان کے لیے اونچے اونچے محل ہیں جن کے اوپر بالا خانے بنے ہوں گے، بہ رہی ہوں گی ان کے نیچے نہریں۔ وعدہ ہے اللہ کا، نہیں خلاف کرتا اللہ اپنے وعدے کو۔ کیا نہیں دیکھا تم نے کہ اللہ نے نازل کیا آسمان سے پانی، پھر جاری کر دیا اس کو چشمے بنا کر زمین میں، پھر نکالتا ہے اس سے کھیتی مختلف رنگوں کی، پھر وہ خشک ہو جاتی ہے، بس وہ دیکھتا ہے اس کو زرد رنگ ہو گیا اس کا اور چورا چورا۔ بے شک اس میں بڑی نصیحت ہے عقل والوں کے لیے۔ اور آیت نمبر 22 تو بھلا وہ شخص کہ کھول دیا ہو اللہ نے جس کا سینہ اسلام کے لیے۔ دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان میں شامل کر دے، سو وہ ہو روشنی پر اپنے رب کی طرح سے۔ بس افسوس ہے اس پر کہ سخت ہو رہے جن کے دل اللہ کی یاد سے، یہی لوگ کھلی گمراہی میں ہیں۔ اللہ نے نازل فرمایا بہترین کلام، ایک کتاب ملتی جلتی ہے جس کی آیتیں اور دہرائی جاتی ہیں، رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اس سے جلدوں پر ان لوگوں کے جو ڈرتے ہیں اپنے رب سے، پھر نرم پڑ جاتی ہیں ان کی جلدیں۔ اب غور کیجئے اس آیت کو سنتے ہوئے کہ کیا جب ہم قرآن پڑھتے ہیں تو ہماری یہ حالت ہوتی ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں؟ اس لیے کہ ہمیں سمجھ نہیں آتی ہے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر نرم پڑ جاتی ہیں ان کی جلدیں اور ان کے دل اللہ کی یاد کی طرف۔ یہی ہدایت ہے اللہ کی، اور وہ ہدایت دیتا ہے اس کو جس کو وہ چاہتا ہے، اور جس کو وہ گمراہ کر دے اللہ تو نہیں ہے اس کو کوئی ہدایت دینے والا۔ اور آیت نمبر 24 اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو بھلا وہ جو بچاتا ہوگا اپنا چہرے کو بدترین عذاب سے قیامت کے دن، کیا وہ امن والوں جیسا ہو سکتا ہے؟ اور کہا جائے گا ظالموں سے کہ چکھو مزہ اس کا، تم کیا کرتے تھے جو عمل اس دنیا میں، تکذیب کی تھی ان لوگوں نے جو اس سے پہلے تھے، تو آ پہنچا ان پر عذاب ایسی جگہ سے کہ ان کو خبر بھی نہ تھی، پھر مزہ چکھا دیا ان کو اللہ نے رسوائی کا دنیا کی زندگی میں، اور آخرت کا عذاب تو بہت بڑا ہے۔ کاش کہ یہ جانتے، اور یقیناً ہم نے بیان کی ہیں لوگوں کے لیے اس قرآن میں طرح طرح کی مثالیں، شاید کہ وہ نصیحت حاصل کرے۔ قرآن عربی بغیر کسی کجی کے، شاید کہ وہ پرہیزگاری اختیار کرے۔ بیان کرتے ہیں اللہ ایک مثال اس شخص غلام کی جس کے کئی شریک آقا ہیں مختلف مزاج کے، اور ایک شخص پورے کا پورا ایک آدمی کا غلام ہے، کیا برابر ہے دونوں کی مثال؟ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں بلکہ ان میں سے اکثر نہیں جانتے۔ بے شک تمہیں بھی مرنا ہے اور ان لوگوں کو بھی مرنا ہے۔ اور آیت نمبر 31 جو اس پارہ کی آخری آیا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر یقیناً تم سب قیامت کے دن اپنے رب کے سامنے جھگڑو گے۔ اللہ اکبر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم نے جتنے احکامات پڑھے ہیں ہمیں اس پہ عمل کرنے والا بنا دے۔ آمین ثم آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔